जंजीरें ड्रामा सीरियल की सेकंड लास्ट एपिसोड हो चुकी है। जैसा कि आपने देखा, तोसम अपने मामा जाफरान खान को दफनाने के बाद अपनी माँ की कब्र पर खड़ा होकर गिला करता है कि जिस मामा के लिए मैंने सारी जिंदगी अपनी वार दी और अपने भाइयों को दुश्मन बना फिरता रहा, उस मामा ने देखा मेरे साथ क्या किया। अब आप देखेंगे कि सबसे बड़ा तूफान तो सरबुलंद पर आया है, जिसे वो अपने बड़े भाइयों की तरह समझता था। उसने एक एक करके सारे रिश्तों को उससे छीन लिया और अब वो उसका फैसला करने जा रहा है। सुबह को जिरगा बिठाने जा रहा है। रबिया उसे कहती है कि मैं जानती हूँ ये रात आपके ऊपर बहुत ही भारी और कयामत की रात है। यहाँ पर बैठी बीबी जान रो रही है। ये रात तो सबके लिए कयामत की रात है। बीबी जान किस किस का सोग मनाए, बानो का सोग मनाए या अपने बेटे शेर दिल का। अगले ही दिन सुबह सुराब पर भी जिरगा बैठने वाला है। अब देखना यह है कि रबिया और तोरसम का आमना सामना होगा, और जब रबिया को ये पता चलेगा कि तोरसम सरबुलंद का भाई है और तोरसम ने ही कत्ल किया है, ये बात सरबुलंद को पता चलेगी, तो क्या सरबुलंद तोसम को भी सजा देने वाला है? रबिया अपने कमरे में बैठी सोच रही होती है। वो कहती है कि कल मुझे सरबुलंद जिरगे में बुलाएगा, तो मैं कैसे सुराब के खिलाफ बयान दूंगी। फिर वो अपने मन ही मन में सोचती है कि जो इंसान अपनी पालने वाली माँ का ना हुआ, अपने भाइयों का ना हुआ, सबसे बढ़कर वो अपनी सगी बहन का भी ना हुआ, वो इंसान मेरा कैसे होगा। और वो इंसान अगर मेरा नहीं है तो मैं क्यों डरूं इस बात से कि मैं उसके खिलाफ गवाही ना दूं। यहाँ पर सीना ताने सुराब आता है जिरगे में, और दूसरी तरफ उसकी बीवी जल रही है कि कैसे मैं इंसान के साथ इतना टाइम गुजारा जिसने अपने सगे भाइयों को भी बर्दाश्त ना किया, और मेरे होते हुए, मेरे साथ रहते हुए उसने बदकारी की, और मैं जल्द से जल्द उसे संसार करूं। इस बात के लिए वो तड़प रही है कि वो कब सजा देगी सुराब को। और जैसे ही जिरगा बैठता है वहां पर सुराब इस बात से इनकार कर देता है। वो कहता है कि मैंने तो मारा ही नहीं है शेरदिल लाला को, और बानो ने तो खुदकुशी की है, और इस बात का तो जाफरान खान ने अपने कबूल भी कर लिया है कि तोसम ने ही शेरदिल लाला को मारा था। सुराब जब शीरी को जिरगे में बुलाता है और पूछता है कि किसने मारा था शेरदिल लाला को, शीरी कहती है कि सुराब और जरगून ने, और मैं भी इनके साथ थी, और बानो का कत्ल भी सुराब लाला ने ही किया है, उनसे गोली लग गई थी बानो को। हैरान रह जाता है जरगून कि शीरी ने कैसे बयान दिया यहाँ पर आकर, और जो सुराब है उसे तो यकीन ही नहीं आता कि शीरी तो मुझसे इतनी मोहब्बत करती थी, वो मेरे एक इशारे पे अपनी जान देने के लिए भी हाजिर थी। अब क्या हुआ शीरी को? शीरी ने जिरगे में क्यों ये सब कुछ बता दिया? शाहनूर अपनी माँ से बात कर रही होती है, तो वहीं पर ही शीरी उसके कमरे में जाती है ताकि वो सुराब के बारे में सब सच बता सके शाहनूर को कि सुराब कैसा है। शीरी को जब देखती है शाहनूर अपने कमरे में, तो हैरान रहती है। वो अपनी मॉम से बात करना जारी रखती है। वो कहती है कि आप अपनी दवाई टाइम पर लें, और यहाँ पर बीजान की तबीयत ठीक नहीं रहती, और जब बीजान की तबीयत ठीक होगी तो मैं आपकी तरफ चक्कर लगाऊंगी। वो शीरीन से पूछती है क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? और जब शीरीन टांग के ऊपर अपनी टांग रखती है, तो वहां पर फिर नूर कहती है उसे कि तुम अपनी औकात से बाहर नहीं हो रही। तो वो कहती है कि एक बार मुझे सुराब खान ने भी ये बात बोली है कि तुम औकात से बाहर हो रही हो। ये बात जब नूर सुनती है तो हैरान रहती है। वो कहती है कि तुम कैसी बातें कर रही हो शीरी मुझसे। वो कहती है कि मैं कोई उल्टी सीधी बात नहीं कर रही, मैं सुराब के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, और ये जो बालियां है ना, ये बालियां भी मुझे सुराब ने दी हैं, और वो मुझे कहता है कि तुम्हारे बाल बहुत प्यारे हैं, तुम्हारे बालों को मैं छूता हूँ ना तो ऐसे लगता है कि जैसे रेशम हो, और तुम्हारे हाथ भी बहुत नरम है, और जब मैं शाहनूर के हाथ पकड़ता हूँ तो उसके हाथ पत्थर के हैं, मुझे बिल्कुल भी सुकून नहीं मिलता। वो जब आपके पास नहीं होते ना, तो तब वो मेरे पास होते हैं, मेरी गोद में सर रखकर वो कहते हैं कि मुझे बहुत सुकून मिलता है तुम्हारी गोद में सर रखने से, और मेरा दिल भी नहीं चाहता कि मैं शाहनूर की शक्ल देखूं। आपको बुरा लगता होगा ना जब खान साहब आपको ऐसे बोलते होंगे, या आपकी तरफ प्यार भरी नजरों से नहीं देखते होंगे। यहाँ पर शाहनूर को अब बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो बैठ जाती है, और बैठने के बाद उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो शीरी के साथ क्या करे।
وہ ایک دم سے ٹیبل سے پانی کا گلاس اٹھاتی ہے اور وہ اپنے آپ پر کنٹرول کرتی ہے کہ وہ شیری پر نہ گرائے، لیکن شیری کی باتیں ہی ایسی ہوتی ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ کیا بک رہی ہو تم سراب کے بارے میں؟ وہ کہتی ہے کہ ہاں، سراب مجھے بھی کہتے ہیں کہ مجھے خان نہیں کہا کرو، مجھے سراب کہا کرو۔ وہیں پر ہی وہ گلاس پانی کا پھینکتی ہے شیرین کے منہ کے اوپر، تاکہ شیرین کو ہوش آئے کہ شیرین کیسے باتیں کر رہی ہے سراب کے بارے میں مجھ سے، اور وہیں پر ہی وہ گدی سے پکڑتی ہے شیرین کی اور لے جاتی ہے اسے اپنے پوشن سے باہر۔ وہ گھسیٹتے گھسیٹتے شیری کو کہتی ہے کہ چلو میں تمہیں بی جان کے سامنے لے کے جاؤں گی، تاکہ تمہارا اور سراب کا فیصلہ ہو سکے۔ اور کچھ لمحے کے لیے سب کچھ چپ ہو جاتا ہے، کسی کی بالکل بھی آواز نہیں آتی، کیونکہ یہاں پر شیری کو جو گھسیٹا جا رہا ہوتا ہے اس نے اتنی الٹی حرکتیں جو کی ہیں، اور شیر بانو جیسے ہی لاتی ہے کھینچ کر شیری کو، وہ بی جان کو آواز لگاتی ہے، بی جان چوک جاتی ہے، تو وہیں پر ہی شیری کو قدموں میں گرا دیتی ہے بی جان کے۔ شیر بانو وہ کہتی ہے کہ مجھے انصاف چاہیے ہے سربلند، مجھے میرا انصاف چاہیے ہے کہ ان دونوں کی بدکاری کی وجہ سے ان کو میں سنسار کرنا چاہتی ہوں، جرگا بلاؤ اور انہیں سزا دی جائے اور انہیں سنسار کیا جائے۔ اس بات کے لیے وہ سربلند کو کہتی ہے، اور بی جان جب پوچھتی ہے کہ ہاں لڑکی، کیا یہ سچ بول رہی ہے شیر بانو، تو وہ کہتی ہے کہ میں جھوٹ نہیں بول رہی بی جان، اس نے خود مجھے بتایا ہے کہ یہ سراب کے بچے کی ماں بننے والی ہے، یہ دونوں بدکار ہیں، سراب نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے۔ یہ بات جب بی جان اس سے پوچھتی ہے تو بی جان کو کہتی ہے ہاں سچ کہہ رہی ہے شانور، میں سراب کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ اور اس کے بعد پھر سے کہتی ہے سراب پر جرگا بٹھاؤ، ایک جرگا تم پر اس نے جھوٹا بٹھایا تھا، اب تم اس کے اوپر سچا جرگا بٹھاؤ اور اسے سزا ملنی چاہیے ہے، انہیں سنسار کر دو۔ اتنے سارے ہجوم میں سے جو سب سے پہلا پتھر ہوگا وہ میں ماروں گی اپنے شوہر کو۔ ربیہ کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ بس اس کی سزا کیوں، پھر جب سزا دینی ہے تو سارے جرم کی دی جائے، قتل کی بھی سزا دی جائے۔ یہاں پر جب بی جان پوچھتی ہے کہ کیا کہہ رہی ہو تم، تو وہ کہتی ہے کہ شیر بانو کا قتل بھی سراب نے ہی کیا تھا، اور شیر لالا کو بھی سراب نے ہی مارا تھا، زہر لا کے دینے والا سراب تھا اور دینے والی میں تھی۔ یہ سن کر بی جان کہتی ہے کہ میں مر کیوں نہیں گئی جب مجھے یہ پتا چلا ہے کہ سراب نے اپنے بھائی شیر دل کو مارا ہے۔ پھر وہ ساری کہانی بتاتی ہے کہ کیسے اس کمرے میں اس رات اس کے پیچھا کرتے ہوئے بانو پہنچ گئی تھی، اور بانو کو نے ساری باتیں سن لی تھی کہ شیر دل لالا کو قتل کیسے کیا، اور پھر بانو نے کہا کہ چلو میرے سامنے تم بی جان کے کو بتاؤ گے کہ کیسے تم نے قتل کیا شیر دل لالا کا، لیکن وہ مان نہیں رہا تھا اس بات کے لیے، اور وہاں پر بانو نے گن اٹھا لی تھی۔ شیر دل لالا کو توسم نے نہیں مارا تھا، شیر دل لالا کو بھی سراب نے مارا تھا۔ ان کی گاڑی میں بم لگانے والا بھی توسم تھا۔ جب ان کی گاڑی آگے بڑھی تو پل پر جا کر پھٹ گئی، وہاں پر کسی نے بھی بم نہیں لگائے تھے، اور توسم نے قتل نہیں کیا شیر دل لالا کا، اس کا قتل کرنے والا بھی سراب تھا۔ بی بی جان جب یہ ساری باتیں سنتی ہے تو اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتی۔ سربلند بی جان سے کہتا ہے کہ آپ حوصلہ رکھیں۔ بی جان کہتی ہے کہ اس لڑکی کو بولو کہ چپ ہو جاؤ، میں اس کی اور باتیں نہیں سن سکتی، مجھ میں حوصلہ نہیں ہے کہ مجھے یہ بتایا جائے کہ شیر دل کا قتل کیسے ہوا اور بانو کو بھی سراب نے مارا ہے۔ پھر اس کے بعد ہی شیرین یہ بھی بتاتی ہے کہ کیسے اس نے اور زرگون نے مل کر بانو کی قبر کھودی، اور قبر کھودنے کے بعد بانو کو اس قبر میں ڈال دیا، اور اس نے یہ بھی بولا کہ دیکھو خان صاحب کی طبیعت کتنی خراب ہو رہی ہے۔ زرگون کہتا ہے کہ تم جاؤ گھر پر، اور اس کے بعد سب کچھ تم یہ سنبھالو، اور خود بھی کپڑے چینج اور پانی میں بہا دینا۔